बोझिए और बाद में जो है फल इसी तरीके से जो है ये आखिरत की खेती। यानी जो है यहाँ पे आप जो है नेक अमल कीजिए, यहाँ पे जो है अमल कीजिए और इसके बाद जो है इसकी जज़ा जो है आपको आखिरत में मिलेगी। कि जैसा जो है आप अमल करेंगे वैसा ही आपको जो है इनाम मिलेगा। तो ये दुनिया जो है मैदान अमल है, यानी परवरदिगार ने इंसान को अख्तियार दिया है कि अब तुम्हें अख्तियार है, चाहे तो तुम जन्नत में जाओ, चाहे तो तुम जो है जहन्नम में जाओ। यानी तुम मैदान अमल में आगे हो जाओ, जन्नत में चले जाओ, मैदान अमल में जो है पीछे रह जाओगे तो तुम जो है जन्नत में नहीं जाओगे। तो तमाम आमाल का जो दारोमदार है वो जो है वलायत अहले बैत मासूमीन अलैहिस्सलाम। अगर जो है अहले बैत मासूमीन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत नहीं है तो फिर जो है लाख अमल कीजिए। खुद रसूल इस्लाम ने फरमाया अंबिया के साथ हज करो, अंबिया के साथ जो है जिहाद करो, मार दिए जाओ, खाने काबा के तवाफ करो, बनिए कब्र के बराबर जो है बकरियों के बराबर जो है उनके बाल की बकरियों के बराबर। इसलिए कहा जाता है बकरियाँ बहुत ज़्यादा थी उनके पास, बहुत ज़्यादा बकरियाँ, उनके बाल के बराबर भी जो है तुम सबका दो, खैरात करो, ज़कात करो, सब करो, अंबिया के साथ मर जाओ जिहाद में, सब करो। लेकिन जो है तुम्हारे दिल में अगर जो है अली की मोहब्बत नहीं है तो तमाम आमाल जो है तुम्हारे मुंह पे मार दिए। तो अब आप देखिए कि अहले बैत की मोहब्बत के असरात जो मरते हुआ दुनिया उसके बाद जो है वो है, लेकिन अब आप देखें कि जो मरते वक्त जो है अहले बैत मासूमीन अलैहिस्सलाम के जो फवायद हैं, जो असरात हैं, तो रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने फरमाया कि 8 जो है वो असरात नहीं, 8 असरात हैं। एक कि जब जिस्म से रूह निकल रही तो बराबर सुनते रहते हैं कि मौला कायनात आ जाते हैं। आपके बाद जो है मौला ने फरमाया था ना हारिस हमदानी से, जब भी कोई मरता है तो हम उसके पास आते हैं, मौला कायनात आते हैं। तो अब आप देखिए जिस वक्त जो है रूह निकल रही होगी तो मोहब्बत के जो असरात हैं, अहले बैत की मोहब्बत के असरात हैं, जाहिर सी बात है कि जिंदगी में है और जिंदगी के बाद भी है, उसके जो असरात हैं। तो देखिए एक चीज़ ये कि अगर जो है किसी शख्स का अगर किसी डॉक्टर से ताल्लुकात अच्छे हो, और आजकल तो खास तौर से अगर जो है लिंक किसी डॉक्टर से हो तो अब उसका जो इलाज होगा बहुत सहूलत बढ़ती जाएगी, बहुत आसानी हो जाएगी। तो किसी बड़े डॉक्टर से उसका लिंक है, और अगर नहीं है तो सस्ती होगी भाई, जाहिर सी बात है कि आज का जो हालात है वैसे भी आप देखिए। लेकिन अगर जो है ताल्लुकात है रिश्त है तो बहुत आसानियाँ हो जाएगी। उसी तरीके से जिसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत है तो जब जिस्म से रूह निकाली जाएगी तो बहुत आसानी होगी। ये जो है अहले बैत की मोहब्बत के जो है असरात है। और दूसरी चीज़ ये कि देखिए मरने के बाद इंसान कहाँ जाएगा? तो फिर नीचे जमीन में, कब्र में। अब कब्र की वहशत और जो है तन्हाई, जाहिर सी बात है कि तन्हा है इंसान, जो है तन्हा है। तो अब आप देखें कि जब इंसान जो है तन्हा ही होती है, इंसान की तन्हा होता है तो ये जो है वहशत की तरह होता है, किसी से उनसे नहीं है, वहशत है। मसलन जो है मिसाल के तौर पे आप जो है वतन जा रहे हैं, अब जैसे ही आप स्टेशन पर पहुंचे तो है जाने वाले आपके जो है वाले, लेकिन जैसे ही आप पहुंच गए डब्बे में, अब क्या हो गया? तनाव हो गए। मानुस थोड़ी है जो अपराध है, अब जो है अब एक वहशत टाइप है, मानुस नहीं। लेकिन जो है जैसे ही चाहने वाले अगर मिल जाए, या उससे पहले जो चाहने वाले थे, तो अब जो है वहशत खत्म हो जाती है, उन्स पैदा हो जाती है। तो जिसके दिल में जो है अहले बैत की मोहब्बत होगी वहशत खत्म हो जाएगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले।
में जाएं, बाग में जाएं, अब बाग में जो है कोई है नहीं, कोई इंसान नहीं है, हरियाली है, फूल है, नहर है, एरिया है, तमाम चीजें हैं, सब जो है बाग है, गुजार है, कोई भी नहीं है, लेकिन जो है वैसा नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि तमाम चीजें, फूल है, नहर है, एरिया है, तमाम चीजें हैं, लेकिन जो है एक ऐसे बयाबान सहरा में जाए कि जहाँ कुछ भी ना हो, तो फिर वहाँ जो है वहशत होगा, जहाँ कुछ भी ना हो तो वहशत होगा, और जब ये तमाम चीजें हो तो फिर जो है वहशत खत्म हो जाएगा। यानी अहले बैत मासूमीन अलैहिम सल्लल्लाहु पढ़िए मोहम्मद अहले बैत मासूमीन अलैहिम सलाम की मोहब्बत है तो फिर जो है वहशत खत्म हो जाएगी। और एक चीज़ ये देखें, कब्र में जो रोशनी होगी तो वो कब्र में आमाल की वजह से रोशनी नहीं होगी, यकीनन, है ना, आमाल से जो है कब्र में रोशनी नहीं होगी, है ना। मसलन जो है हो सकता है कोई शख्स इस दुनिया से गया, नमाज नहीं पढ़ा, उसके बेटे ने नमाज पढ़वा दी, रोज़ा नहीं रखा, उसके बेटे ने रोज़ा रखवा दिया, है ना, रोज़े रखवा दिया, है ना। लेकिन अब आप देखें कि अगर जो है विलायत अहले बैत नहीं है तो मालूम ये हुआ कि यही मोहब्बत अहले बैत है कि जिसकी वजह से कब्र में रोशनी होगी, है ना। इंदर जुल्मात है ना, ये जो है जुल्मात जो होगा, अंधेरा जो होगा, है ना, तो अंधेरा जो है ये खत्म हो जाएगा, है ना। इंदर जुल्मात, ये अंधेरा खत्म हो जाएगा, किस चीज़ से? वो जो है अहले बैत मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत से। और देखें, इंसान जो है घबराता है, एक वहशत होता है, कोई ऐसी जगह जाए, मसलन जो है मिसाल के तौर पे, अब आजकल तो चलिए ये घबराहट नहीं है बच्चों में, है ना, घबराहट नहीं है कि मिसाल के तौर पे इम्तिहान होने वाला है, एग्ज़ाम होने वाला है एग्ज़ाम वगैरह, इसका इनसे इनकार नहीं है, जो हालात है उस हिसाब से होने वाला है एग्ज़ाम। तो अब आप देखिए कि बच्चा जो है वो मेहनत किए हुए है, मेहनत किया हुआ, तैयारी किया है, लेकिन घबरा रहा है ना, घबरा रहा है कि पता नहीं क्या आ जाए, पता नहीं कौन सा सवाल आ जाए। यानी तैयारी किया है, मेहनत किया है, समझे आप, 2-2 बजे रात तक जगा है ना, सुबह की नमाज पढ़ के, है ना, भले उससे पहले ना पढ़ता हो लेकिन इस दौर में पढ़ा है, नमाज पढ़ने के बाद सब किया है ना, और उसके बावजूद यानी मुकम्मल जो है तैयारी किया, लेकिन घबरा रहा है, पता नहीं कौन सा सवाल आ जाए, कौन सा सवाल आ जाए। लेकिन जैसे ही सवाल आया, ये तो हमें मालूम है ना, ये तो जो है हमें मालूम है, तो मालूम ये हुआ कि इससे पहले जो है घबराहट होगी, है ना, वहशत होगा, लेकिन जो है जैसे ही देखा कि अरे यही है, तो फिर जो है घबराहट, ये वहशत जो है खत्म हो जाएगा। तो मालूम ये हुआ मरने से पहले और उसके बाद जो घबराहट होगी, और जैसे ही वो देखेगा अहले बैत मासूमीन अलैहि, यानी उसके दिल में जो है जो अहले बैत की मोहब्बत होगी, तो वो जो है घबराहट को ख़त्म कर देगा, घबराहट को ख़त्म कर देगा। और जब अहले बैत की मोहब्बत होगी तो हिसाब में भी बहुत आसानी हो जाएगा, हिसाब में भी जो है बहुत आसानी हो जाएगा। हदीस है, ऐसा नहीं है ना, बाज़ अफराद कहते हैं अरे ये जो है बड़े सस्ते में, है ना, जन्नत बांट रहे, क्या करिएगा, अहले बैत की मोहब्बत है, सस्ता ही है ना, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद के। तो मोहब्बत को जो है वो समझे ही नहीं, है ना, मोहब्बत को आलू प्याज से वजन करेंगे तो यही कहेंगे। एक और सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो बहुत आसानी हो जाएगी। अब मिसाल दे, मिसाल कि देखिए इम्तिहान जब हो जाता है और जब उस्ताद जो है नंबर देते हैं तो बाज़ जो है बहुत सख्त होते हैं, बारीक से बारीक चीज़ देते हैं, यानी नंबर देने में बहुत कंजूस होते हैं, है ना, वो बारीक से बारीक चीज़ देखते हैं और बहुत ज़्यादा नंबर काटते हैं। बाज़ ऐसे होते हैं दिल खोल के नंबर देते हैं, है ना, बाज़ जो है उस्ताद जो है दिल खोल के नंबर देते हैं ना, नंबर तो बाज़ जो है ना नंबर देने में बहुत बारीक से बारीक चीज़ देखते हैं। तो इसी तरीके से अगर जो है परवरदिगार हमें देखने लगे, ये मुसल्ले पे खड़े थे, अब ये देखिए अच्छा मुसल्ले पे तो खड़े थे लेकिन क्या सोच रहे थे, क्या तुम्हारा ज़हन किधर था, किसके खिलाफ जो है प्लान बना रहे थे, है ना, कहाँ तस्वुर था, है ना, कहाँ समंदर के किनारे जो है टहल रहे थे, है ना, कहाँ जो है घड़ी में तुम जो है उलझ रहे थे। अगर ये परवरदिगार देख ले तो फिर जो है
بڑا سخت ہو جائے گا. یعنی جس کے دل میں جو ہے اہل بیت کی محبت ہوگی تو اس کے ساتھ سختی نہیں بلکہ جو ہے عدالت برتی جائے گی, نرمی برتی جائے گی. تو جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہے تو نرمی برتی جائے گی. تو معلوم یہ ہوا کہ حساب اور کتاب کے وقت بھی جو ہے اس کے لیے آسانیاں ہوگی. یعنی پروردگار جو ہے عدل برتے گا اپنے فضل سے, جو ہے نرمی سے. ظاہر سی بات ہے کہ جو چیز بھی ابھی 2-3 باقی ہے, ابھی سنائیں گے, آگے ذہن پہ سن لیجیے کہ فضل کی وجہ سے. اب ظاہر سی بات ہے کہ اگر جو ہے عدل دیکھا جائے تو پھر جو ہے انسان کے لیے جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. اسی لیے معصومین نے بھی فرمایا ہے نا کہ کبھی جو ہے اپنے اعمال پہ جو ہے غرور نہ کرنا ہے نا, غرور نہ کرنا ہے. تو اب جو ہے فضل ہے نا, فضل تو ظاہر سی بات ہے انسان کو جو ہے فضل اور تمام چیزوں میں جو ہے وہ اپنا الگ چیز ہے کہ حساب رکھے. لیکن دیکھیں فضل جب ہوتا ہے اہل بیت کا, ایک بہت دقیق واقعہ سنا ہے آپ کو, ہے نا. چوتھے امام زین العابدین علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا اور آنے کے بعد اس نے کہا کہ مولا میں غریب ہوں اور بچے بھوکے ہیں, 2 روٹی بھی نہیں ہے کھا سکیں, مولا کچھ جو ہے دے دیجئے تاکہ پیٹ بھر جائے. امام کے ساتھ تھا, امام پھر آگے بڑھے تو امام کے ساتھ جو ہے مسجد سے جانے لگا. امام جب گھر کے قریب پہنچے اس نے کہا کہ مولا ہمارے بچے بھوکے ہیں, ہم پھر جا کر کیا جواب دیں گے. تو امام نے کہا کہ یہ سنگریز ہے, کنکر اسے اٹھایا, امام کو دیا, امام نے لیا. امام نے کہا دامن پھیلاؤ. اس نے دامن پھیلایا, امام نے اس کے دامن پہ وہ کنکر جو ہے سنگریز تھے ڈال دیا. اب جب دیکھا تو کیا دیکھتا ہے کہ ہیرے جواہرات ہیں. کہا مولا یہ جو ہیرے اور جواہرات جو بنتے ہیں جو وہ ہوتا ہے کہ ایک وقت لگتا ہے, کئی سال لگتا ہے نا, پھر جو ہے ہوتا ہے. کوئلہ وغیرہ تو چلیے چند دنوں میں ہو جاتا ہے, وہ الگ مسئلہ ہے کہ 20 روپیہ کلو بکتا ہے. معلوم نہیں, انداز سے کہہ رہے ہیں 20 روپیہ بڑھ گیا کیا, پہلے کا ذہن میں وہی بول رہے ہیں جو بھی کلو ہو ہے نا, کہ یہ تو معمولی بھی پیسے میں بک جاتا ہے ہیرا, اور وہ جلدی ہے. لیکن یہ ہیرا تو کئی سال لگتا ہے تب جا کر یہ ہوتا ہے. اور آپ جو ہے ایک لمحے میں آپ نے جو ہے ہیرے جواہرات میں تبدیل کر دیا. تو امام نے کہا کہ جو کئی برس لگتا ہے ہیرا بنتا ہے وہ اللہ کا عدل ہے, یہ ہمارا فضل ہے. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. تو فضل کی وجہ سے. تو اب آپ دیکھیں, اور دوسری چیز یہ کہ جس کے دل میں اہل بیت کی محبت نہیں ہے اور جس کے دل میں محبت ہے, تو اب آپ نے دیکھا ہوگا, ظاہر سی بات ہے یہ ایک دنیا ہے, اس کے بعد جو ہے دوسری دنیا ہے. صراط سے گزرنا ہے, پل صراط سے, حب علی جواز الجنہ, پل صراط سے گزرنا ہے. تو اب جو ہے سفر کیے ہوں گے بہت سے لوگ ہیں نا, باہر ملک کا سفر کیا ہے. تو اب جو ہے اگر کسی ملک میں جائیں تو اگر اس ملک اور دوسرے ملک سے دوستی ہوتی ہے تو بہت آسانی سے نکل جاتا ہے. لیکن اگر اس ملک اور دوسرے ملک سے جو ہے اگر دشمنی ہو تو اس کے ساتھ سختی برتی جاتی ہے, سمجھے آپ, اس کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ سختی برتی جاتی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہے تو پل صراط سے بھی وہ آسانی سے گزر جائے گا. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. تو یہ جو ہے اثرات ہیں کہ اہل بیت معصومین علیہ السلام کی محبت ہے. اور اگر جو ہے اہل بیت معصومین علیہ السلام کی محبت دل میں نہیں ہے, دل میں جو ہے نہیں ہے, تو آپ لاکھ عمل انجام دیں, لاکھ عبادت کرے, لاکھ نماز پڑھے, اسے جو ہے کوئی فائدہ نہیں دے گا. ایک مثال سے تھوڑا واضح کر دیں نا, دوپہر کا وقت ہے اور اسی حساب سے مثال دے دیں, اور ابھی دیا ہے بہت دقیق مثال ہے, بہت غور سے سنیے گا. ایک صلوات پڑھیے محمد والے, ابھی 20 منٹ 10 منٹ اور پڑھ دیں, ہے نا, کہ دیکھیں اگر جو ہے اہل بیت کی دشمنی ہے, علی کی دشمنی ہے دل میں, تو مثال سے واضح کریں, اس کو ذہن پہ رکھیے گا. بہت دقیق مثال ہے, واقعہ کہ ایک
محلے میں ایک قریے میں ظاہر سی بات ہے کہ جو بزرگ ہیں وہ جو ہے بہتر جانتے ہیں کہ پہلے کے زمانے میں ہے نا دیہات وغیرہ میں جو ہے کنواں ہوتا تھا، اسی سے استفادہ کرتے تھے، یا مثلا جو ہے جہاں بھی پانی کا وہ ہو جاتا تھا کنواں بہت پہلے زمانے میں، تو لوگ وہاں ارد گرد جو ہے نا آباد ہو جاتے تھے۔ تو بہرحال جو کنویں کا سلسلہ، تو ایک دیہات میں ایک قریے میں ایک کنواں تھا، اور اس میں جو ہے ایک کتا گر گیا۔ اب کتا گر گیا تو کیا کرے؟ مولوی صاحب کے پاس جائیں، اپنے کہاں جائیں گے؟ آئے مولوی صاحب کے پاس، مولانا کے پاس آئے، اور آنے کے بعد پوچھا کہ یہ بتائیے کہ کیا کرے؟ تو انہوں نے کہا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، 40 ڈول جو ہے پانی نکال دیجیے نا۔ جو نہیں سنے وہ غور سے سنے، جو سن چکے تھوڑا 2-4 منٹ صبر کرے ہے نا۔ تو کہا کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، 40 ڈول پانی نکال دیجئے، وہ جو ہے پاک ہو جائے گا۔ خیر گئے، اور جانے کے بعد جو ہے 40 ڈول پانی نکالا۔ اب 40 ڈول پانی نکالنے کے بعد اب یہ ہوا کہ اب پیا جائے پانی۔ اب پینے کے لیے جو ہے پانی نکالا ہے نا، بالٹی سے ڈول سے کھینچا، نکالنے کے بعد جو ہے گلاس میں پانی لیا، جیسے بھی جگ سے پھر گلاس میں ڈالا، دیکھا تو اس میں جو ہے کتے کا بال ہے۔ پہلے وہ تو بولے تھے کہ جو ہے 40 ڈول نکال دو، نکال تو دیے، کتے کے بال ہے، کیا کرے؟ کہا انہی کو پلاؤ ہے نا، مسئلہ بتائے ہیں وہی، پہلے انہی کو جو ہے پلاؤ۔ لے کر آئے، کہا لیجئے پانی پیجئے۔ کیا ہوا؟ کہا کہ آپ نے کہا تھا 40 ڈول نکال دو، نکال دیا، آپ پیجئے۔ کہا 40 ڈول نکال دیا؟ کہا ہاں نکال دیا۔ تو کہا کہ کتے کو نکالا؟ کہا نہیں، کتے کو تو نہیں نکالا۔ کہا پہلے کتے کو نکالو پھر 40 ڈول نکالو تو پاک ہوگا ہے نا۔ اسی طریقے سے اگر دل میں بغض علی ہے تو بغض علی کو نکالو، پھر نماز پڑھو تو فائدہ پہنچائے گا، پھر روزہ رکھو تو فائدہ پہنچائے گا۔ تو پہلے جو ہے نا یہ جو بغض بھرا ہوا ہے اسے جو ہے دل سے نکالو، تب فائدہ پہنچائے گا۔ نماز اور روزہ، حج و زکوٰۃ و خیرات و صدقات، اگر جو ہے یہ نہیں نکالا تو پھر لاکھ نماز پڑھو، لاکھ روزہ رکھو، لاکھ حج کرو، تمہیں جو ہے کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ ہر انسان جو ہے فائدے کے لیے تو کرتا ہے۔ کسی سے پوچھئے ہے نا تراویح کیوں پڑھتے ہو؟ اس لیے جنت میں جائیں ہے نا۔ حج کیوں کرتے ہو؟ تو جنت میں جائیں۔ یہ کیوں کرتے ہو؟ جنت میں جائیں۔ روزہ کیوں رکھتے ہو؟ جنت میں جائیں۔ یعنی جو بھی عمل کر رہا ہے وہ اس لیے کہ وہ جو ہے جنت میں جائے۔ لیکن جو ہے جنت میں جانے کا دار و مدار جو ہے رسول اسلام نے میدان غدیر میں اعلان کر دیا ہے۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس۔ اور پروردگار کی طرف سے حکم آیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی رضیت لکم الاسلام دینا۔ مولا کائنات کو اپنے ہاتھوں پہ بلند کر کے کہا، من کنت مولا فہذا علی المولا۔ تو پورا جو ہے اسی میں ہے نا پورا ایک جو ہے کلیہ دے دیا آپ کو۔ اب تفسیر میں جائیں گے 40 منٹ تو ہم جیسے آدمی لے ہی لے گا، تو کلیہ دے دیا پورا آپ کو جو ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ دار و مدار جو ہے اسی لیے خود رسول اسلام نے فرمایا کہ اے علی، روز محشر جو ہے آپ آگے آگے ہوں گے، اور آپ کے ارد گرد جو ہے اہل بیت پنجتن پاک ہوں گے، اور آپ کے ارد گرد جو ہے وہ انبیاء علیہ السلام ہوں گے، اور ان کے ارد گرد جو ہے وہ آپ کے شیعہ ہوں گے، آپ کے چاہنے والے ہوں گے، سمجھے آپ؟ وہاں بھی جو ہے اسی طریقے سے گروہ کے ساتھ گزریں گے، گروہ کے ساتھ جو ہے جیسے یہاں ہوتا ہے نا فلان جمن ہے، فلان جمن ہے، فلان جمن ہے، اسی طریقے سے وہاں بھی رہے گا، ہر گروہ والے جو ہے وہ اپنا اپنا وہ گزریں گے۔ تو کہا کہ آگے جو ہے علی ہوں گے، اور ان کے ارد گرد جو ہے جو چاہنے والے وہ شیعہ، آپ کے چاہنے والے، آپ کے محب ہوں گے۔ اور رسول اسلام نے
اصحاب سے فرمایا کہ سب سے پہلے جو جنت میں جائے گا وہ علی ابن ابی طالب ہوں گے۔ انہوں نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، سب سے آگے جنت آگے علی ہوں گے، جنت میں سب سے پہلے علی جائیں گے؟ کہا کہ ہاں جائیں گے۔ تو ابھی بھی جو ہے نا ذہن میں تھا، تو کیا کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ سے بھی پہلے علی جنت میں جائیں گے؟ رسول اسلام نے کہا ہم سے بھی پہلے علی جنت میں جائیں گے، اس لیے کہ علی علمدار ہیں اور علمدار آگے ہوتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد وآل محمد پہ۔ تو عزیزان محترم، وہ شخص جو ہے سعادت مند ہے، وہ انسان جو ہے کامیاب ہے، اس انسان کے پاس جو ہے بہت بڑی دولت ہے، اس انسان کے پاس جو ہے بہت بڑی نعمت ہے کہ جس کے دل میں اہل بیت معصومین علیہ السلام کی محبت ہے۔ وہ انسان جو ہے سعادت مند ہے، اس دنیا میں بھی سعادت مند ہے، اور اس کے بعد جو دنیا ہے آخرت یعنی وہاں بھی سعادت مند ہے۔ وہ جو ہے ان کے لیے فنا ہے، ان کے لیے جو ہے موت ہے۔ جس کے دل میں اہل بیت کی محبت نہیں ہے، جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہے، رسول اسلام نے فرمایا کہ من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، من مات علی حب آل محمد مات مغفورا، من مات علی حب آل محمد مات کامل الایمان، کہ جو اہل بیت کی محبت میں مرتا ہے کامل ایمان مرتا ہے، بخشا ہوا مرتا ہے، شہید مرتا ہے۔ جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہوتی ہے وہ ایک دنیا سے دوسری دنیا میں جاتا ہے، اور درمیان میں جو ہے وہ برزخ ہے، درمیان میں برزخ ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس دنیا سے دوسری دنیا میں جاتا ہے۔ لہذا آپ دیکھیں کہ جس کے دل میں بھی اہل بیت معصومین علیہ السلام کی محبت ہے، اور کس طریقے سے اہل بیت معصومین علیہ السلام نے حکم دیا ہے اس طریقے سے انسان زندگی گزارتا ہے، وہ انسان سعادت مند ہے۔ تو عزیزان محترم، ناظرین کرام، یہ موت امر یقینی ہے، اس مرحلے سے ہر ایک کو گزرنا ہے، اور ہر ایک نے اس موت کے آگے اپنے گھٹنے کو پھینک دیا ہے۔ لہذا جو ہے انسان کو معلوم نہیں کہ کب موت آ جائے گی، تو ظاہراً جو ہے انسان ہم سے جدا ہو جاتا ہے، روح نکل گئی ہم سے جدا ہو جاتا ہے، لیکن جو ہے روحیں آتی ہیں، روحیں جو ہے وہ آتی ہیں، کبھی کبھی روح جو ہے روزانہ آتی ہے، کبھی جو ہے ہفتے میں آتی ہے، کبھی جو ہے سال میں آتی ہے، کبھی 5 سال میں آتی ہے، روح جو ہے آتی ہے، اور جو ہے اسی طریقے سے کہ جس طریقے سے آخری مثال دے دے کہ انسان جو ہے اپنے وطن جاتا ہے تو کوئی جو ہے سال میں 1 بار جاتا ہے، کوئی سال میں 4 بار جاتا ہے، 2 بار جاتا ہے، کوئی 5 سال میں جاتا ہے، تو جس طریقے سے استطاعت ہوتی ہے جاتا ہے، جہاز سے 2 بار نکل گیا، کبھی جو ہے 5 سال پہ جاتا ہے۔ تو اسی طریقے سے انسان جس طریقے سے اس دنیا میں زندگی گزارتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اسی طریقے جس طریقے سے اس کے اعمال ہوتے ہیں، لیکن جو ہے اس کا تمام دار و مدار جو ہے وہ جو ہے اہل بیت کی محبت پہ، علی کی محبت پہ ہے۔ اگر جو ہے صحیح معلوم نہیں ہے، مثلا جو ہے اگر پیسہ بھیج رہے ہیں یا موبائل وغیرہ ہے نا، بند کر دیتے، اس کا کوڈ نمبر رہتا ہے نا، ہمیں نہیں معلوم تو نہیں کھول پائیں گے ان کا موبائل ہے، پتہ نہیں 1 2 4 ہے، 3 بار 1 1 ہے، 3 3 کسی کا بھی ہے، یا کسی کا مثلا جو ہے انگوٹھا ہے، اب ہم اپنی انگلی لگائیں گے ہے نا تو نہیں کھلے گا، لیکن وہ ہے نا سیف کیا انگلی لگایا کھل جائے گا، یا جو بھی کوڈ نمبر کیا ہے اگر وہ کوڈ نمبر نہیں الگ ہوگا تو پھر جو ہے نہیں کھلے گا، ہے نا، سمجھے معلوم، یا پیسہ ہی بھیج رہے ہیں اور جو ہے اکاؤنٹ نمبر کچھ اور ہے، کچھ اور ڈال دیے، کہیں کا کہیں چلا جائے گا، جہاں جانا ہوگا وہاں نہیں جائے گا، یعنی صحیح جو ہے وہ کوڈ نمبر معلوم ہو، تو وہ اسی کوڈ نمبر کا نام محبت علی ہے نا۔ صلوات پڑھے محمد وآل محمد۔ تو یہی محبت ہے کہ انسان جو اس دنیا سے سعادت من جاتا ہے، سرفراز جاتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ایک مرحوم کے سال ثواب کی مجلس ہے، محمد عباس مرحوم، جو اس دنیا میں نہیں رہے، اور
बराबर हमसे भी मुलाकात मस्जिद में हुई है, तमाम अफराद जो है जानते हैं। वो अलग मसला है कि ये चंद दिन से सबकी दूरी रही है। तो बहरहाल परवरदिगार की बारगाह में यही दुआ है कि परवरदिगार मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और खानवादे को सब्र जमील इनायत फरमाए। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम, जब इंसान इस दुनिया से चला जाता है तो उसके अज़ीज़ व अक़ारीब, बच्चे बच्चियाँ, बीवी, दोस्त अहबाब सब परेशान होते हैं, मुस्तरिब होते हैं। लेकिन जब हम और आप वाक़े करबला को याद कर लेते हैं, जब वाक़े करबला हमारे सहन पे आता है तो हम जो है अपने गम को भूल जाते हैं। कि जब ये काफ़िला 28 रजब को मदीने से निकला, 2 मुहर्रम को वारिद करबला हुआ और इमाम ने जब हुक्म दिया कि ख़ैमे नस्ब किए जाएं, तो शहज़ादी ज़ैनब ने कहा कि भैया इस सरज़मीन पे मेरा दिल नहीं लग रहा है, एक घबराहट सी मैंने महसूस हो रहा है, दिल नहीं लगता। इमाम हुसैन ने समझाया। फिर थोड़ी देर के बाद जो है शहज़ादी ने बुलाया, कहा कि भैया इस सरज़मीन पे दिल नहीं लगता, जब हवा चलती है तो गर्द गुबार जो है वो सकीना के बालों पे आके जम जाते हैं, मेरा दिल नहीं लगता। इमाम हुसैन ने तसल्ली दिया। फिर कहा कि भैया इस सरज़मीन पे मेरा दिल नहीं लगता, जब शाम होती है तो किसी बीबी के रोने की आवाज़ आती है। अब इमाम हुसैन ने कहा कि बहन ज़ैनब, अब जब शाम हो किसी बीबी के रोने की आवाज़ आए तो मुझे बताना। अब शाम हुई, किसी बीबी के रोने की आवाज़ आई। शहज़ादी ज़ैनब ने फ़िज़ा से कहा, जनाब फ़िज़ा ने इमाम हुसैन को बुलाया। इमाम हुसैन आए। शहज़ादी ने कहा कि भैया आप सुन रहे हैं, किसी बीबी की रोने की आवाज़ आ रही है। इमाम हुसैन ने कहा, बहन ज़ैनब तूने पहचाना नहीं, ये मेरी माँ ज़हरा है कि जो रो रही है। हाँ, इमाम हुसैन ने कहा, ए बहन ज़ैनब, यही सरज़मीन हमारे लिए मुक़द्दर है। हाँ ज़ादारो, वक्त गुज़रता रहा, यहाँ तक कि रोज़े आशूरा आ गया, तमाम असहाब और बनी हाशिम शहीद हो गए, अब जो है कोई न रहा। इमाम हुसैन अब तन्हा है। इमाम हुसैन खैमे में आए। आने के बाद कहा, ए बहन ज़ैनब, लाओ मेरा पुराना लिबास दे दो। शहज़ादी ज़ैनब ने पुराना लिबास दिया। इमाम हुसैन ने जगह जगह से क्या किया, ज़ेबेतन किया। खैमे से बाहर निकले, कभी दाएं देखते हैं, कहीं भी बाएं देखते हैं, आवाज देते हैं, ए मेरे लाल अकबर कहाँ हो, ए मेरे लाल कासिम कहाँ हो। शहज़ादी ज़ैनब खैमे से बाहर आई, कहा, भैया ज़ैनब, भैया हुसैन, आज ज़ैनब आपको सवार कराएगी। अब्बास भी नहीं है, कासिम भी नहीं है, अली अकबर भी नहीं है। आज़ादारो, शहज़ादी ज़ैनब ने भाई को सवार किया है ना। ये जुमला कितने आसानी से हमने कह दिया है कि बहन ने भाई को सवार किया। इमाम हुसैन ज़ुल्ज़ुले पे सवार हुए। अब आगे बढ़ना चाहते हैं कि क्या देखते हैं कि ज़ुल्ज़ना कभी सर नीचे करता है, कभी ऊपर करता है, कभी नीचे करता है, कभी ऊपर करता है। अब जो इमाम हुसैन ने झुक कर देखा तो क्या देखा, जनाब सकीना ज़ुल्ज़ना के पाँव से लिपटी हुई बहन कर रही, ए मेरे बाबा के रहवार, मेरे बाबा को न ले जा। ये आज़ादारो, बेटे भी बाप को चाहते हैं, लेकिन जिस कदर बेटियां बाप से मोहब्बत करती हैं, जिस कदर बाप बेटी से मोहब्बत करता है, वो भी हुसैन की बेटियां। हुसैन, इमाम हुसैन ने कलेजे से लगा लिया, कान में कुछ कहा। लेकिन एक फिक्रा शहज़ादी सकीना ने कहा, चंद कदम आगे बढ़ी, कहा कि बाबा देखिए, ये फ़िक्रा जो है जनाब सकीना खैमे में भी कह सकती थी, लेकिन अहले बैत की खानवादे की परवरिश, दूसरे बच्चे हैं, दीगर बच्चे हैं, यतीम बच्चे। खैमे से बाहर कुछ दूर बढ़ने के बाद कहा कि बाबा हमारे सर पे इस तरीके से हाथ फेर दीजिए जिस तरीके से यतीमों के सर पे फेरा। बस इतना सुनना था। इमाम हुसैन ने सीने से लगा लिया, ए मेरी लाडली, तू ये न कहा अभी यतीम नहीं है, तेरा बाबा जिंदा है। आज़ादारो, अब इमाम हुसैन मक्तल में आए। बस आखिरी फिक्रा, इमाम हुसैन मक्तल में आए। जालिमों ने चारों तरफ से घेरा, कोई तीर मारता है, कोई नेज़ा मारता है। हुसैन इब्ने अली घोड़े से जमीन पर गिरे। ए आज़ादारो,
से आंधियां चली, जमीन करबला हिली। सैयद सज्जाद ने कहा, ए फूफी अम्मा क्या कयामत आ गई, जरा खैमे का पर्दा उठाइए। अब जो खैमे का पर्दा उठा, सैयद सज्जाद ने अमामे को उतारा, कहा फूफी अम्मा हम यतीम हो गए, मेरा बाबा इस दुनिया में न रहा। यही जुलजना जब दर खैमा पे आया, जनाब सकीना दोबारा जुलजना के पांव से लिपट गई। ए मेरे बाबा के रहवा, मेरा बाबा कहाँ है? परवरदिगार अलवैद मासूमीन अलैहिस्सलाम का वास्ता इस मुख्तदर से अमाल को कबूल फरमा। करीम जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा। परवरदिगार मरहूम की मग़फ़िरत फरमा, जंगाल अलीन इनायत फरमा। परवरदिगार इनके खानवादे को सब्र जमील इनायत फरमा। ये जो इस बीमारी को बरतरफ फरमा, इससे हम सबको महफूज फरमा। जो भी बीमार है जहाँ कहीं भी हैं उन्हें शिफाए आजिल इनायत फरमा। परवरदिगार इस घर में अपनी रहमतों और बरकतों और नेमतों का नुज़ूल फरमा। तमाम आफात व बलियात व परेशानियों को दूर फरमा। करीम हज़रत के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके अवान अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। हज़रात एक बार सूरह हमद 3 बार सूरह इखलास पढ़कर मरहूम मोहम्मद अब्बास इब्ने मुज़ाहिर हुसैन की रूह को इसाल फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकिल यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वला ضالीन।